बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आपका मेज़बान इब्न हसन आपको खुश आमदीद कहता है। वीडियो का अनुमान तो आप देख चुके हैं। चौधरी फाद साहिब पे कुछ अर्ज़ करूँगा, लेकिन बाकायदा वीडियो शुरू करने से पहले इब्तदाइया आपकी नज़र करता हूँ, ज़रा सुनिए। किसी भी दुखी इंसान पे, मुसीबत ज़दा इंसान पे, खा वो मुजरम ही क्यों ना हो, उसका ठट्ठा उड़ाना, हंसी उड़ाना, उस पे तानो तशरीह करना, ये मुनासिब इंसानी रवैया नहीं। और मैं कसम खा के कहता हूँ कि मैं चौधरी फाद साहब पे कुछ तंज़ो तशरीह के तीर नहीं चलाऊँगा। सिर्फ थोड़ी सी आपके लिए ज़हनी अयाशी होगी और चौधरी फाद साहब की खिदमत में चंद शेरनुमा अल्फाज होंगे। लेकिन क्या कीजिए, वाक़यात हमें चीख चीख के सबक पढ़ाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम कभी भी सबक नहीं सीखते माजी से। हालांकि वाक़यात हमें चला चला के कहते हैं, देखे मुझे जो दीदा इब्रत नगार रखता हो। दूसरी बात ये, खुदा जाने इस इक़्तिदार की गंदगी में कौन सा लुत्फ़ है, कौन सी लज्जत है, जो हर कोई भाग भाग कर इस गंदगी की टोकरी को अपने सर पे उठाना चाहता है। हकीकत में तो सियासत अगर ईमानदारी से की जाए तो इबादत है, लेकिन यहाँ कौन ईमानदारी कहाँ से आ गई और सियासत कहाँ से आ गई। दूसरा, जमहूरियत पाकिस्तान में है ही नहीं। ये तो चंद ख़ानदानों ने अपनी ख़ानदानी लिमिटेड कंपनियां बनाई हुई हैं, अपने ज़ाती ख़ानदानी ग्रोही मफादात के लिए, नजायज़ मफादात हासिल करने के लिए, वसाइल पे कब्ज़ा करने के लिए। तो जब ये इमरान साहिब, मेरे महबूब लीडर नवाज शरीफ साहिब मियाँ साहब, जरदारी साहिब मुर्शिद, मौलाना फजल रहमान साहब या चौधरी गुजरात वाले, उनमें कुछ रख रखाव है, वो उतने बदलिहाज नहीं। जब इनके अपने MP MN इनसे मिलते हैं तो ये उनसे बहुत हकारत से मिलते हैं, तो वो भी ये हकीकत जानते हैं। तो जो असल बात कहना चाहता हूँ वो भी इनको जिन्हों पंजाबी कहने पुत्र देना वो इदा होंदा है, वगरना हर कोई जानता है कि जो असल इक़्तिदार है वहाँ पे क्यों ना, इक़्तिदार के मालिक हैं, वहाँ पे राहो रस्म क्यों ना रखी जाए। जिस तरह मेरे महबूब जो हैं वो मियाँ शरीफ साहब, मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने रखी, लेकिन इनको अंदाज़ा अब भी नहीं कि वक्त पड़ने पे वो कहते हैं कि बंदरिया अपने बच्चों को पाँव तले ले लेती है। उसके बाद हमारे हवाई जहाज़ वाले हैं, वो क्या हैं, तरीन साहिब, जिन्होंने अपनी पार्टी बना ली है, मेरा उनका नाम मेरे ज़हन से निकल गया है। तो वो दरबार आलिया पोठोहार के दोनों दरबारों के इशारे पे अपना जहाज़ उन्होंने बहुत इस्तेमाल किया इमरान खान के लिए, लेकिन अब भी उनको समझ नहीं आई जब उनको पाँव के नीचे लिया बंदरिया ने, कि बंदरिया किसी की नहीं होती। उसके अलावा मियाँ साहब तो पता नहीं इतने ढीठ हट धर्म क्यों हैं, या इक़्तिदार के गंदगी में कोई इतनी लज्जत, इतना मज़ा, इतना लुत्फ़ है। उसके अलावा जरदारी साहब भी खूब जानते हैं। कौन है जो नहीं जानता इस हकीकत को। जो गलतफहमी थी वो तो चौधरी परवेज़ लाई साहब के बाद सबकी निकल जानी चाहिए थी, लेकिन फिर भी अब भी हर कोई उसी गेट की तरफ दौड़ता है। तो खैर, यहाँ सियासत ही नहीं, जमहूरियत ही नहीं, तो मफादात की जंग है। यहाँ नज़रियात नहीं तो मफादात के हसूल में तो फिर ऐसे ही होता है। तो फिर ऐसों को कैसे मिल जाते हैं। तो चौधरी फाद साहिब ना समझ सके, MQM के जो नाद नखरे खाए गए उसके बाद भी, उसके अलावा जो मैंने शख्सियात गिनाई हैं उनके नाज नखरों के बाद भी कुछ ना समझ सके। और सच्ची बात कर देनी चाहिए, मैं खुदा की कसम खा के कहता हूँ, जब इमरान इक़्तिदार में था तो मैं उस वक्त कहा करता था कुछ बंदे
عمران خان کے ساتھ دشمن ہیں، وہ اس کے نہیں، وہ ان کے ہیں جن کے سب ہیں۔ تو ان میں ایک یہ مصروف تھے، ایک وہ پرویز خٹک صاحب تھے، اور بھی ہیں میں جن کا نام نہیں لینا چاہتا، لیکن یہ جو فیصل آباد والا تھا فرق حبیب، اس کا مجھے اندازہ نہیں تھا یہ بھی اتنا مفاد پرست نکلے گا۔ جب کھایا ہو انسان نے کوئی غلط کام کیا ہو تو تبھی وہ بلیک میل ہوتا ہے۔ وہ میری بہن یاسمین راشد کو کیوں نہیں کوئی بلیک میل کر سکا؟ وہ معصوم بچیاں ہیں، ان کو کوئی کیوں نہیں بلیک میل کر سکا؟ تو پارٹیوں میں بہت اچھے افراد بھی ہیں، جس طرح میرے لیے قابل صد احترام علی ظفر صاحب ہیں۔ پیپل پارٹی میں یہ ہمارے کیا ہیں، چند صاحب، ندیم ازر چند صاحب، منظور حسین صاحب پنجاب والے، چودھری منظور حسین صاحب، اعتزاز احسن صاحب، بہت گریٹ لیڈر ہیں۔ اسی طرح نون لیگ میں بہت اچھے لوگ ہیں، سبھی پارٹیوں میں ہیں، لیکن خدا جانے ان کی کیا مجبوریاں ہیں جو ان سے بلیک میل ہوتے ہیں، مرشد زرداری سے، میرے محبوب میاں محمد نواز شریف صاحب سے، عمران خان صاحب سے، میرے جنت کے ٹھیکیدار مولانا صاحب سے۔ تو خیر جو میرے محبوب تھے اپنا چودھری فواز صاحب، ان پہ میں دو چار شعر کہوں گا، شعر کچھ فلمی نغمے یا کچھ ایسے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں۔ تو پہلا تو وہ جب سے جیل میں گئے ہیں تو وہ کہہ رہے ہوں گے، دل لے کے مکر گیا ہائے سجن بے ایمان نکلا۔ یہ مالا بیگم کا گانے کا ایک بول ہے فلمی، اس کے آگے وہ بھی سنیے، وہ بھی اپنے نہ ہوئے دل بھی گیا ہاتھوں سے۔ یہ کلام ہے میرے لیے قابل صد احترام پیر نصیر الدین نصیر صاحب کا، گولڑا شریف والوں کا۔ آگے سنیے حضرت غالب کی زبانی کچھ، لو وہ بھی کہتے ہیں کہ بے ننگو نام ہے یہ، جانتا ہوتا اگر اتنا تو لٹاتا نہ گھر اپنا، یا جلاتا نہ گھر اپنا۔ آگے فلمی گانا ایک انڈیا کا، ہوئے ہم جن کے لیے برباد وہ چاہے کریں نہ یاد۔ آگے ایک اور نامعلوم شاعر کا شعر، میری نماز جنازہ پڑھی آ کے غیروں نے، مرے تھے ہم جن کے لیے وہ رہے وضو کرتے۔ یا پھر یہ بھی نامعلوم شاعر کا شعر ہے، آگ دی باغبانے جب آشیانے کو میرے، جن پہ تکیا تھا وہی پتے ہوا دینے لگے۔ چودھری فواز صاحب ایسا ہی ہوتا ہے، آپ بھی تو ایک بہت بڑے کن ٹوٹے ہیں، جیل کے کرپٹ انسان ہیں، یہ میں پوری دیانتداری سے ایمانداری سے آن دی ریکارڈ کہہ رہا ہوں اپنی ویڈیو میں۔ آپ تو کرپٹ ترین انسان ہیں، بدماش لچے لفنگے ہیں، آپ نے وہاں جیل میں قبضہ کیا ہوا ہے کچھ نجائز۔ تو آپ تو اپنے چچا کے جو جج تھا اس کے وقت بھی یہ لوگوں کے کیس ویس دلالی کرتے تھے، عدالتی دلالی۔ معذرت کے ساتھ یہ حقیقت ہے، یہ سب کو پتا ہے، میں نام بھی کہوں تو سب کو پتا ہے۔ چودھری صاحب میں تو آپ کا ویسے پرستار ہوں۔ آگے چودھری صاحب کچھ یوں فرماتے ہوں گے جیل میں بیٹھے ہوئے، نہ ہی خدا ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے ہم نہ ادھر کے۔ یہ بھی شاعر نامعلوم ہے۔ آگے ایک پاکستانی فلم تھی سنگم، اس کے دو چار بول سنیے، جنیاں تن میرے لگیاں تینوں ایک لگے تے تو جانے، غلام فریدا دل اوتھے دئیے جتھے اگلا قدر پچھانے۔ تو صاحب یہ تو پہلے آپ کو سوچنا چاہیے تھا، آپ جن درباروں کو پوٹھوہار کے درباروں، پنڈی اور اسلام آباد کے درباروں کو دل دے رہے ہیں، سجدہ ریز ہو رہے ہیں، وہ ایسے ہی ہیں۔ اب کیا پچھتائے ہوت جب چڑیاں چگ گئی کھیت، تو صاحب پہلے ہوش کرتے۔ ہاں تو وہ گانے کے بول سنے، جنیاں تن میرے لگیاں تینوں ایک لگے تے تو جانے،
ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦਾ ਦਿਲ ਉੱਥੇ ਦਈਏ ਜਿੱਥੇ ਅਗਲਾ ਕਦਰ ਪਛਾਣੇ। दिल तोड़ के न जा मुझे छोड़ के न जा, मेरे रिमझिम आंसू देख ले मुख मोड़ के न जा। तोड़ो ना बेदर्दी वो सपने प्यार के, वो बातें वो कसमें इंतजार के, या कह दो वो सब झूठ था मुख मोड़ के न जा। जो साहब वो तो जा चुके, वो तो उनका मुख होता ही नहीं किसी तरफ भी। उसके बाद फिर चौधरी साहब लता की ज़बान में कुछ यूं कहते होंगे, दुश्मन न करे दोस्त ने वो काम किया है, उम्र भर का गम हमें अनाम दिया है, तूफान में हमको छोड़ के साहिल पे आ गए, ना खुदा का जिन्हें हमने नाम दिया था। पहले तो होश छीन लिए जुल्मों सितम से, दीवानगी का फिर हमें इल्ज़ाम दिया है। वह चौधरी साहब आखिरी शेर की बजाय यूं कहते होंगे, पहले तो इक़्तिदार दिया था बड़े नाजो अंदाज से, फिर जेल में फेंक दिया हमें करप्ट जानकर। चौधरी साहब ऐसे कामों का ऐसा ही नतीजा होता है। अल्लाह पाक हर शख्स को और मुझे खुसूसन हिदायत दे, हम जुल्म करते वक्त, गलत काम करते वक्त, किसी के पपट बनते वक्त सोच लें कि हम ठीक कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। इसके साथ ही इजाज़त, अगली वीडियो के इंतज़ार फरमाइए। अल्लाह हाफ़िज़।